तमाम देखने वाले और सुनने वाले दोस्त अहबाबों को प्रोफेसर शहबाज अब्बास की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं प्रोफेसर शहबाज अब्बास और आप देख रहे हैं यूट्यूब पर चैनल ऑल नॉलेज प्लस। एक नाम है, एक तासीर है, एक तारुफ है। हर किसी का एक इसमें ग्रामी होता है, तारुफ होता है। मेरा नाम है प्रोफेसर शहबाज अब्बास, जो कि इल्मात, तिलिस्मात, महर नफ्सियात, महर अमलियात से ताल्लुक रखता है। मोहब्बत चीज क्या है? जब इंसान को मोहब्बत होती है ना, फिर कहता है कि मैं वहां भागू, इधर भागू, इधर भागू, फलां पीर, हर पीर के पास जाता है, लेकिन नहीं कुछ वसूल होता, बिल्कुल कुछ वसूल नहीं होता। फिर आता है प्रोफेसर शहबाज अब्बास की तरफ। प्रोफेसर साहब फलां कर दो, फलां कर दो, फलां कर दो, फलां कर दो। करने वाली जात तो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की है, हम तो सिर्फ वसीला बनते हैं। वो जात है सिर्फ अल्लाह की। मोहब्बत का शैतानी तूफानी अमल, मोहब्बत का शैतानी तूफानी अमल, ऐसा अमल जो इंसान अकड़ करता हो, गरूर करता हो, तकब्बुर करता हो, लिफ्ट ना कराता हो। आप मैसेज करते हैं, अदर्स कॉल करते हैं, व्हाट्सएप मैसेज करते हैं, व्हाट्सएप वीडियोस करते हैं, कॉल्स करते हैं, लेकिन नो रिस्पॉन्स, नो रिस्पॉन्स। और आप अपने आप को अंदर से खा जाते हैं यही कि अल्लाह ने मुझे खूबसूरत पैदा किया, खूबसूरत दिल दिया, खूबसूरत दिमाग दिया, खूबसूरत आंखें दी, लोग मुझ पे फिदा हैं, लेकिन इस शख्स पे मैं फिदा हूं, वो शख्स मुझे लिफ्ट नहीं कराता। वो अपने आप को अंदर से खा जाता है, यही खा जाता है कि काश वो शख्स मुझे लिफ्ट कराता, काश उससे मेरी बन पाती, काश उससे मेरी दोस्ती हो जाती, काश हमारी आपस में अनबन ना हो, और काश पूरी जिंदगी उसके साथ मेरा ताल्लुक और मैं शादी करूं। लेकिन वो शख्स उसे लिफ्ट नहीं कराता। बात यहां खत्म हो जाती है। तो ये अमल शैतानी अमल है। 4,70,000 शायातीन, 4,70,000 शायातीन जाके दिल, दिमाग, गुर्दा, पूरे जिस्म में अटैक करते हैं। जब तक वो शख्स नहीं बात करेगा, जब तक वो शख्स आंखों से आंखें नहीं मिलाएगा, जब तक वो शख्स कलाम नहीं करेगा, हाय, वो कहते हैं ना, कहने को तो बहुत कुछ कह दूंगा मगर यूं मेरे प्यार की रुसवाई होगी। जब तक वो बात नहीं करेगा उसे सुकून नहीं आएगा कभी भी। ये प्रोफेसर शहबाज अब्बास का वादा क्या दावा है। तवीज की शक्ल देनी है। जाफरान कस्तूरी का मकसद क्या है? क्यों लगाई जाती है तवीज पे? लगाने का मकसद यही है कि इसमें एक तासीर बन जाती है, एक ताकत बन जाती है, इसकी पावर है। आप इस नक्श की अब पावर आ चुकी है। ये सिर्फ और सिर्फ आपके लिए खर्चा करता हूं, सिर्फ और सिर्फ कि ये चीजें आपको समझ आ जाए, आप भी कुछ बन सको, आप भी अमलियात कर सको, आप भी आमिल बन सको, आप भी दूसरों के काम आ सको। अमल तो अमल होता है, लेकिन आमिल बनना लाजमी है बहुत। आज के दौर में तो वीडियोस बना के अपलोड कर देते हैं, उसे पता नहीं है कि आमिल कैसे बनता है, आमिल चीज क्या है, आमिल के लिए क्या क्या चीज दरकार होती है, आमिल बात कैसे करता है, जिन्नात से, मुअक्कलात से, शयातीन से कैसे आमिल बनते हैं।
خیر دوستو، لگانے کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ عمل پورا پورا اترتا ہے، طاقت آ جاتی ہے۔ ایک جیسے بائک ہوتی ہے، کار ہوتی ہے، پراڈو ہوتی ہے، اس میں آئل ڈالیں گے، تیل ڈالیں گے، پیٹرول ڈالیں گے تو وہ چلے گی، ایسے نہیں چلے گی وہ۔ اس کا مقصد یہی ہوتا ہے، جب آپ اسے لگائیں گے تو یہ بھاگے گا، نقش ایسے بھاگے گا جیسے گولی نکلتی ہے پستول سے۔ ایسے بنا کے آپ نے تویز کی شکل دینی ہے۔ آپ نے نیچے اپنا نام، اپنی والدہ کا نام، پھر اس کا نام، پھر اس کی والدہ کا نام لازمی لکھیں گے۔ یہ کیل ہے، اس کیل پہ آپ نے 12 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 2 الفاظ ہے، یا ہنتہیل یا حیوش، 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 یا ہنتہیل یا حیوش۔ یہ پڑھ کے آپ نے ایسے اس پر کھبو دینا ہے۔ اس شخص کی کیا مجال آپ سے بات نہ کرے؟ اس شخص کی کیا جرات وہ آپ سے بات نہ کرے؟ وہ عملی کیا جو اثر نہ کرے پروفیسر شہباز عباس کا؟ ہائے، بڑے بڑے لوگ آتے ہیں میرے پاس، بڑے بڑے لوگ، اور دعوے کرتے ہیں۔ ایک عامل ہے میرے پاس، پروفیسر صاحب آپ کے پاس کیا ہے؟ میرے کہا میرے پاس جو چیزیں ہیں سن کے تیرے دنگ رہ جائے گا یہاں پہ، اور مجھے غصہ نہ دلا، اٹھ جائے یہاں سے۔ کہتے کیا چیزیں ہیں آپ کے پاس؟ میں نے کہا دیکھی جائے کرامت یا ہنتہیل کی، دیکھی جائے کرامت حیوش کی، دیکھی جائے کرامت افلاس کی، دیکھی جائے کرامت بختنوش کی، دیکھی جائے کرامت قاسم عاقب کی، دیکھی جائے کرامت یعقوب عیسیٰ موسیٰ کی۔ ہے یہ سارے موکلات ہیں، موکلات ہی ہیں، موکلات۔ ایسے ہی بنا کے آپ نے رات کو 11:25 پہ پرانی قبر میں ایسے دفن کر دینا ہے۔ آپ نے دفن کر کے واپس آ جانے، کسی سے کوئی بات نہیں کرنی۔ اس کے بعد آپ کو پتہ چلے گا کہ محبت میں کیا تاثیر ہوتی ہے۔ اس کی کیا ضرورت آپ سے بات نہ کرے، منتے سماجتے کرے گا۔ محبت کا ہو، طلاق کا ہو، جدائی کا ہو، جو بھی عمل ہو، اگر آپ یہ عمل نہیں کر سکتے ہم سے کروا سکتے ہیں، جو کہ ہمارا نمبر ہے 03,084,84,87۔ اگر آپ کی واٹس ایپ نہیں ہے تو ادرز کال سے بھی یوز کر سکتے ہیں۔ شکریہ، السلام علیکم۔